कुल कह दीजिए इन आइन्नकुम। आइन्नकुम, क्या बे शक तुम। आइन्नकुम। अच्छा जी, अब मुझे कौन ये इसको जरा खोल के मुझे बताएगा कि ये क्या है। बेसिकली इस वर्ड को कोई समझाए कि ये क्या है आइन्नकुम। कौन समझाएगा आइन्नकुम को। सिदरा नवीद, आप समझाएंगी आइन्नकुम लफ्ज को, समझाएंगी क्या है। आइन्नकुम को कौन ये वर्ड समझाएगा, ये वर्ड क्या है आइन्नकुम। इस्तेफामिया है ना। फिर उसके बाद। इस्तेफामिया है, फिर इन्ना है। हम्म। हमजा से नून जबर। ठीक है, शाबाश। कुम। तशद्दुद सा, फिर कुम आगे वो लगी हुई है। हाँ जी, तो बेटा जमीन। इसमें बाकियों को क्या मुश्किल थी, इतना आसान तो था। आ क्या, इन्ना बेशक कुम तुम, लतक फुरूना अलबत्ता तुम कुफ्र करते हो, बिल्लदी उसका जिसने खलकल अर्दा पैदा किया, अल अर्दा जमीन को, फी यौमैनी। फी यौमैनी क्या, क्या है ये यौमैनी। फी तस्निया का यौमैनी, सीगा है। तस्निया का सीगा है। तस्निया का सीगा। तो अल्लाह ताला ने यानी कि जमीन को 2 दिनों में पैदा किया। वतजअलूना, और तुम बनाते हो, लहू उसके लिए, अंदादन कुछ शरीक, जालिका ये, जालिका जालिका ये रब्बुल आलमीन वो है जो रब्बुल आलमीन है, तमाम जहानों का रब है। वजाला, और उसने गाड़ दिया, बना दिया, फीहा इसमें, रवासी। वैसे जाला का मानी होता है बनाना, लेकिन अल्लाह ताला ने जमीन में पहाड़ बनाए नहीं थे। अल्लाह ताला ने जमीन में पहाड़ों को गाड़ा है, यानी कि ये पहाड़ सिर्फ जमीन की सतह पर नहीं है, जमीन के अंदर अल्लाह ताला ने जिस तरह मेघ को गाड़ते हैं, इस तरह से अल्लाह ने जमीन के अंदर पहाड़ों को गाड़ा है। तो इसकी इसका तर्जुमा यहाँ पर बनाना नहीं बल्कि कहेंगे गाड़ा है। और उसने गाड़ दिया फीहा इसमें, रवासिया पहाड़ों को, मिन फौकिहा इसके ऊपर। वह यहाँ पर हा मुन्नस की जमीन क्यों इस्तेमाल की गई है। गैर आकिल की जमा यूज हो रही है पीछे, इसलिए। ये हा किसकी तरफ जा रहा है। अलग। जमीन जमीन की तरफ जा रहा है जमीन ना। की तरफ जा रहा है, जी हाँ। ये फा हरफ अत्फ, ये इसको मिला रहा है और जमीन से, ठीक है। मिन फौकिहा उसके ऊपर, व बारका और बरकत डाली, फीहा इसमें, व कद्दरा और अंदाजे से रखा। कद्दरा कौन सा बाब है। कद्दरा। तफील। बाब तफील। जी, फीहा इसमें, अकवातहा उसकी गजाओं का, काफ वाव और ता, कुव्वत जो होता है ना, कुव्वत क्या देती है, गजा देती है ना। अकवातहा उसकी गजाओं का, फी अरबाती अय्यामिन 4 दिनों में। ठीक है, 4 दिनों में अल्लाह ताला ने गजाओं का इंतजाम किया जमीन के अंदर। सवाअन बराबर है, यकसा है, लिस्साइलीना सवाल करने वालों के लिए। सुम्मा फिर, इस्तवा वो मुतवज्जा हुआ, इलस्समाई आसमान की तरफ, वहिया और वो, दुखानुन एक धुआं था। फकौला तो उसने कहा, लहा लहा उससे, वलिल अर्दी और जमीन से, इतिया दोनों आ जाओ। तिया तस्निया का सीगा है, आते ही होता है ना। इतिया दोनों आ जाओ। मुझे बताइएगा यहाँ पर क्या तब्दीली आई है, और ये क्या है, फेल कौन सा है और तब्दीली क्या आई है इसके अंदर। जी, कौन बताएगा। इतिया क्या है और इसके अंदर तब्दीली क्या आई है। सिदरा नवीद आप बताएंगी, जवेरिया आप बताइए। इतिया क्या है, इसके अंदर क्या तब्दीली आई है, कौन सा फेल है ये। जवेरिया। जी जी, वो कर रही हूँ, समझने में। गौर कीजिए ना, बहुत आसान तरीन है। इतिया, इसमें क्या तब्दीली आई है और ये है क्या। हम्म। अति है ना ये बेसिकली तो। हम्म। अति का है ना। हम्म। आगे। और या देखते हैं कौन सा बच्चा इस तक और पहुंचता है। अलिफ फिर जी। ये फेल अमर है। जी। मैम क्या ये फेल अमर है? क्या ये फिर फेल अमर है, अमर है? तब्दीली क्या आई है, तब्दील। बताइए। जो पहला वाला हमजा वो हो गया है ना। नहीं, उसको छोड़े, नून की हमजा को तरफ। छोड़े, आप मुझे बताइए इसके आगे क्या तब्दीली आई है।
नून नहीं है नून ना गिर इसके गया। साथ। नून गिर नून गिर गया गया। है, तस्निया का नून गिरा है बच्चों। अब जवेरिया पर वाजिब हो गया मुझे आइसक्रीम खिलाना। ठीक है जवेरिया, जी जी बिल्कुल पिक एंड वाजिब। ड्रॉप सर्विस के साथ। जी सही है। ठीक है जी। आप फ्लेवर बता। जी देखिए यहाँ पर जो है फेल अमर है और तस्निया है, क्योंकि यहाँ से नून गिर गया है। इतिया तुम वो अल्लाह ताला ने क्या हुक्म किया, दोनों आ जाओ। तौअन खुशी से, औ करहन या ना खुशी से। कौलता। अब जवेरी आप ये मुझे बताइए यहाँ पर क्या हुआ है, ये कौन सा सीगा है। कौलता। जवेरिया जी जी जी। बता कॉला तो दीजिए, ऐसा ना हो कि आइसक्रीम की बात डिनर तक पहुंच जाए। आप मेरे घर आ जाए मैडम। डिनर ब्रेकफास्ट सब मेरे जिम्मे। कौलता क्या है बेटा। हम्म। कौलता। और ये भी मुझे बताइएगा ये किसका है, मुजक्कर है मोनस है। ता कौन। से तो लग रहा है मुजक्कर। जी। ता से लग रहा है मुजक्कर। मुजक्कर का है। ता से लग रहा है मुजक्कर का है। कॉलता। और क्या इसके अंदर आपको हाँ। लग रहा है। कॉलत होता है ना, कहा उस एक औरत ने, ये अच्छा, कॉलत। ता है तो इसका मतलब क्या है, ये क्या है। ता है ना, ता पे जबर है तो ये हाजिर वाला मुजक्कर है। हाजिर वाला मुजक्कर है, तो ये आगे अलिफ क्यों लगाया है हमने। मोनिस का ता है। किसका। तस्निया है ये तो मोनिस है ये। तस्निया है ये मोनस है, तो मोनस तो मुजक्कर और मोनस का तस्निया तो सेम होता है, फिर आपने क्यों कहा कि ये मोनस है। और मुझे गर्दाने। जी जवेरिया, क्या कहती हैं आप इस सिलसिले में। तस्निया तो कॉलता मुजक्कर और नहीं है। मोनस दोनों का होता है, फिर यहाँ पर मोनस आपने कैसे कहा ये मोनस है। जमीन की बात हो रही है पीछे से, इसलिए हा हा वाली सारी उस पे जा रही है ना, जमीन तो पे, यहाँ तो पर तो ये भी। तस्निया है, तो जमीन तो एक है। अल्लाह ताला ने किन दोनों को कहा था कि मेरी तरफ आओ। आसमान और जमीन। आसमान और जमीन। आसमान और जमीन दोनों क्या हैं। हाँ समाई मोनस। दोनों मोनस हैं। ठीक है बेटा, इसलिए ये हाँ जी। मोनस का सीगा है तस्निया का। ठीक है। कॉलता दोनों ने कहा, आतईना आतईना आ गई ना हम। नहीं, तो मैडम इसका नोट तौईना किधर है? खुश होकर, तो वो और आइन रूट वर्ड है। तौईना खुश होकर। ठीक है। फ नून क्यों गिरा हुआ है? कहाँ से, यहाँ पर ये वो है, माजी है, मुजारे नहीं है। ठीक है, ये मुजारे नहीं है। मुजारे के आगे नून होता है, माजी की तस्निया में नून नहीं अच्छा है। ठीक है। ठीक है। ठीक है ठीक है ठीक है। फकदा फकदाहुन्ना, तो उसने पूरा बना दिया, हुन्ना उन्हें, किन्हें उन, यानी कि अब यहाँ पर जमा का सीगा इस्तेमाल किया गया है, मुन्नस जमा का। हुन्ना, अल्लाह ताला ने क्या किया कि तो उसने पूरा बना दिया उन्हें, सबआ समावातिन, 7 आसमान। ये मुन्नस का सीगा किसके लिए इस्तेमाल हुआ है, हुन्ना 7 किसके लिए आसमानों इस्तेमाल के हुआ है। लिए। 7 आसमानों के लिए। 7 आसमानों के लिए मोनस हैं। ठीक है। फी यौमैनी 2 दिनों में, व औहा और उसने वही कर दिया, फी कुल्ली समा इन हर आसमान में, अमरहा काम अपना, व ज़य्यन्ना और मुज़य्यन कर दिया किया ना हमने, अस्समा आसमान, अस्समा दुनिया आसमानी दुनिया को, दुनिया के आसमान को, अस्समा दुनिया हमने मुज़य्यन कर दिया आसमान दुनिया को, भी मसाबीह 7 चरागों के, वाहिफ़्ज़न और हिफाजत के लिए, ज़ालिका ये,
تقدیر العزیزی اندازہ ہے العزیزی بہت زبردست کا، العلیمی بہت خوب علم رکھنے والے کا۔ فَإِن پھر اگر اعرضوا وہ منہ موڑ لیں، فقل پس کہہ دیجئے انذرتکم ڈراتا ڈراتا ہوں میں ڈراتا ہوں تمہیں صاعقۃ صاعقۃ بجلی کی کڑک سے، مثل صاعقتی مانت بجلی کی کڑک کے، عاد و ثمود اور سمود کی، یعنی کہ جس طرح میں نے ان کو غرق کیا اس کڑک سے، اسی سے ڈراتا ہوں۔ اذ جب جاءتہم آئے ان کے پاس، الرسل کئی رسول، من بین ایدیہم ان کے آگے سے، ومن خلفہم اور ان کے پیچھے سے، اللہ کہ نہ تعبدو تم عبادت کرو، الا اللہ مگر اللہ تعالیٰ کی، یعنی کہ سوائے اللہ تعالیٰ کی عبادت کسی کی نہ کرو، تعبدو فعل امر ہے۔ قالو انہوں نے کہا، لا لو اگر شاء چاہتا، ربنا رب ہمارا، لانزل البتہ وہ اتار دیتا، ملائکتن فرشتے، فإنا پس بے شک نہ ہم، بما اس کا جو ارسلتم بھیجے گئے ہو تم، ارسلتم بتائیے گا جی کیا ہے، کون سے باب سے ارسلتم؟ باب افعال سے ہے میم یہ، اور جی یہ ماضی کا نا مجھول ہے۔ ماضی کا مجھول ہے، کس باب فعل کا؟ ماضی کا مجھول ہے، بھی ساتھ اس کے کافرون انکار کرنے والے، فاما تو رہے عاد فاستکبروا پس انہوں نے تکبر کیا، فی الارض زمین میں، باب استفعال، فی الارض زمین میں، بغیر الحق نہ حق، وقالو اور انہوں نے کہا، من کون، اشدو اس کو کھول کے بتائیے گا، کیا نام ہے ان کا، جویریہ، اشدو جویریہ اس کے اعراب کو کھول کے بتائے گا، اشدو کیا بنے گا؟ نوشین آپ بتائیے، اشدو کیا الف بنے گا؟ شین الف شین دال دال اس کو کھول کے اس کے اوپر اعراب لگا کر بتائیے کیا بنے گا، اعراب لگا کر بتائیے۔ شین دال دال نہیں، اعراب لگا کر مجھے بتائیے، شین دال دال کو چھوڑیں، مجھے بتائیے ایگزیکٹلی جب آپ اس کو پڑھیں گی تو کیا پڑھیں گی؟ اشدادو بنے گا۔ اشتادو بنے گا، شاباش، کیونکہ یہ جو شین پر زبر ہے یہ در حقیقت دال کی زبر ہے، وہ دال کو ایک کو زبر کے حصہ خالی کر کے ہم نے شین کو دے دیا، تو ہمارے پاس جی یہ بن گیا اشتدو، شاباش۔ منہم ٹیچر اچھا اوپر والا تھا، یہی ہے نا، اوپر والا تھا اشد۔ سوری، ٹھیک ہے۔ من اشد کون زیادہ شدید ہے، منا ہم سے، قوتن قوت میں، او اولم کیا بھلا نہیں، یرو انہوں نے دیکھا، ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ، الذی وہ ذات ہے، خلقہم پیدا کیا انہیں، ہوا وہ، اشد زیادہ شدید ہے، منہم ان سے، قوتن قوت میں، وکانو اور تھے وہ، بھی آیاتنا ہماری آیات کے ساتھ، یجحدون وہ انکار کرتے، فارسلنا پس بھیجی ہم نے، علیہم ان پر، ریحن ایک ہوا، سرسرن تیز اور تند، تیز ہوا بھیجی، اور جو ہوا ہوتی ہے وہ مذکر ہوتی ہے مؤنث ہوتی ہے؟ مونس مؤنث مونس ہوتی ہے۔ فی ایام فی ایام نحسات، فی ایام نحسات کس میں؟ نحوست کے دنوں میں، فی ایام نحسات نحوست کے دنوں میں، یہ مونس، یہ آپ مجھے بتائیے گا یہ مونس کیوں لگا ہے، مونس کی جمع کیوں لگی ہے، یہ کیا بن رہا ہے، فی ایام نحسات؟ ادھر ہوا کی بات ہو رہی تھی نا، ہاں ہوا کے لیے آیا نا یہ۔ ہاں جی، اب مجھے بتائیے، اب اس کو تھوڑا سا سمجھائیے مجھے، یہ کیا ہے؟ مرکب توصیفی ہے اور فی حرف جارہ کی وجہ سے یہ جری حالت ٹھیک ہے، میں۔ تو ہم نے یعنی کہ صفت جو ہوتی ہے نا، صفت اس کو ہم مونس بناتے ہیں، یہ بات سمجھے، اس صفت کو مونس اس لیے بنایا، ایک تو بات یہ ہوئی، ایام جو ہے وہ کیا ہے، ہم جانتے ہیں ایام کیا ہے، ایام کیا ہے بچوں بتائیے، ایام کیا ہے؟ اسم اسم ہے لیکن وہ کیا ہے، کس وجہ سے اس کے ساتھ
صفت جو ہے وہ آپ کی جمع آئی ہے، وہ سوری مونس آئی ہے، کیوں؟ یہ غیر عاقل کی جمع ہے نا بیٹا، غیر عاقل کی جمع ہے، اس لیے مونس کا مونس لگی ہے یہاں پر، ٹھیک ہے، لیکن یہ ہم دونوں استعمال کر سکتے ہیں یہاں پر، ٹھیک ہے۔ اچھا یہاں پر اب یہاں پر کیا ہے کہ یہاں پر ایام نحسات، یہاں پر مونس اس لیے آیا ہے کیونکہ یہ ریحن کو ظاہر کر رہا ہے کہ ریحن بھی آپ کی مونس ہے، تو نحوست کے دنوں میں ہوا کو اللہ نے بھیجا نحوست کے دنوں میں، لنذیقہم تاکہ ہم چکھائیں ہم انہیں عذاب الخزی رسوائی کا عذاب، فی الحیات الدنیا دنیا کی زندگی میں، ولا عذاب الآخرتی اور البتہ آخرت کا عذاب، اخزا زیادہ رسوا کرنے والا، خزیون ہوتا ہے نا، اخزا کون سا باب ہے؟ اخزا کون سا باب ہے؟ باب فعال. باب اسم افعال، جی، اس میں تفضیل. اسم اس میں تفضیل نہیں تفضیل ہے. ہے، اس میں تفضیل اسم نہیں ہے میم، ہاں جی، اس میں اسم تفضیل، تفصیل. اقصا زیادہ رسوا کن ہے، وہم اور وہ لا ینصرون نہیں مدد کیے جائیں گے، واما اور رہے سمود فہدیناہم تو ہدایت دینا ہم نے ہوں انہیں، فاستحبوا تو انہوں نے پسند کیا، روٹ ورڈ ہے، کون سا باب ہے؟ فاستحبوا، باب استفال. استفاد. استفال، العما اندھے پن کو، علی الہدا ہدایت پر، فاخذناہم تو پکڑ لیا ہم انہیں، فاخذتہم تو پکڑ لیا ہم انہیں، صاعقۃ العذابی بجلی کی کڑک نے، العذاب الہونی ذلت والے عذاب کی، بجلی کے کڑک کے ذلت والے عذاب میں، بما بوجہ اس کے جو کانوں تھے وہ یکسبون وہ کمائی کیا کرتے، ونجینا او نجات دی ہم نے، کون سا باب ہے؟ نجینا، تفیل. ہاں تفیل. باب تفصیل. باب تفعیل، روٹ ورڈ کیا ہوگا اس کا نوشین؟ نون آگے جیم ہوں نون جیم واو. واو، شاباش، ویری گڈ، کیسے پتہ لگا آپ کو جم جیم واو ہے؟ چچا بس وہ پہلے والے حرف لیے اور جو یا ہے اس کی جگہ پہ اکثر واو ہی لگاتی ہیں. یہاں پہ الف بھی تو آ سکتا تھا جی، اس کا روٹ ورڈ یہی ہے، وَنَجَّيْنَا نون جیم واو، اور نجات دی ہم نے الذین انہیں جو آمنوا ایمان لائے، اس پہ کون سا قانون ہے نوشین؟ آمانہ کا. آمنہ کا، وکانوا اور تھے وہ یتقون وہ ڈرتے وہ تقوی اختیار کرتے،